बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट फेसबुक लाइव में खुशामदीद। बड़ा केस, बड़ा फैसला। जिस फैसले की कौम मुंतज़िर थी, आज दोपहर 12:05 पर सुप्रीम कोर्ट के लार्जेस्ट बेंच ने फैसला सुना दिया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को डिसक्वालीफाई कर दिया है, उनको नाअहल करार दे दिया है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साथ साथ कुल मिलाकर 6 लोगों के खिलाफ नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो यानी कौमी एहतसाबी अदारे में क्रिमिनल रेफरेंस भी दायर कर दिया गया है। इसहाक डार, कैप्टन रिटायर सफदर, मरियम नवाज शरीफ, हसन नवाज, हुसैन नवाज और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो यानी कौमी एहतसाबी अदारे में क्रिमिनल रेफरेंस दायर कर दिया गया है। यानी 6 हफ्ते के अंदर अंदर अब नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो नैब इस पर अपनी मजीद कार्रवाई करेगी। 5.50 का फैसला आया है, यानी 5 के 5 जजेस ने मुतफ़िक्का तौर पर कोई डाइसेंटिंग नोट के अलावा ये फैसला किया है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आर्टिकल 62 और आर्टिकल 63 पर पूरा नहीं उतरते। वो सादिक और अमीन नहीं हैं। वो सुप्रीम कोर्ट में मुश्तरका तहकीकाती कमेटी में मनी ट्रेल साबित करने में नाकाम रहे हैं, अपने असासे जस्टिफाई करने में नाकाम रहे हैं, तमाम सबूत और शवाहद देने में नाकाम रहे हैं। जो एविडेंसेस का डब्बा, जो बॉक्स कैप्टन मरियम नवाज शरीफ साहबा सुप्रीम कोर्ट में पेश करती रहीं, उसकी कोई हैसियत नहीं, उसकी कोई वैल्यू नहीं, वो जस्टिफाइड नहीं, तमाम सबूत और शवाहद काफ़ी नहीं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब लंदन फ्लैट्स, हुदैबिया पेपर मिल्स, दुबई फ्लैट्स, तमाम अपनी जायदादों की मनी ट्रेल ज़ाहिर करने में नाकाम रहे। इस फैसले का कौम को शिद्दत से इंतज़ार था। आज सुबह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कारकुनान सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद थे। बड़ी तादाद में सुप्रीम कोर्ट के बाहर कारकुनान मौजूद थे। एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी भी कर रहे थे, एक दूसरे को निशाना तनकीद भी बना रहे थे। 11:30 पर फैसला सुनाया जाना था। सिक्योरिटी खदशात की बिना पर जजेस आधा घंटा 5 मिनट लेट पहुँचे, 35 मिनट लेट पहुँचे। 12:05 पर फैसला सुनाया कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस अहल नहीं है कि वो पाकिस्तान की वजारत उज़्मा संभाल सकें। वो करप्ट हैं, वो मनी ट्रेल साबित करने में नाकाम रहे हैं, तमाम सबूत और शवाहद देने में नाकाम रहे हैं। 20 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने पहला फैसला सुनाया, डाइसेंटिंग नोट पर फैसला सुनाया। 2 जजेस ने उनको करप्ट करार दिया, 3 ने नहीं करार दिया। मुश्तरका तहकीकाती कमेटी तश्कील दी गई। मुश्तरका तहकीकाती कमेटी ने प्रोसीडिंग्स की, तमाम अराकीन को अपने सामने बुलाया, उनसे सवालात किए, उनसे शवाहद मांगे। शवाहद देने में मुस्लिम लीग नवाज़ के जो सीनियर लीडरशिप है और जो शरीफ ख़ानदान के अराकीन हैं, मरियम सफदर, हुसैन नवाज, हसन नवाज, मियां नवाज, इसहाक डार, वो मनी ट्रेल साबित करने में बुरी तरह नाकाम रहे हैं। तमाम सूरत हाल आपके सामने है। अभी न्यूज़ रूम में टेलीफोन करेंगे, मोहम्मद अली हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे जानेंगे कि ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर इस वक्त क्या मनाजर हैं। जो कारकुनान बड़ी तादाद में मौजूद थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कारकुनान जो मौजूद थे, जिन्होंने बैनर्स आवेज़ा किए, एक इशारा तुम्हारा हाजिर है, वज़ीर आज़म लहू हमारा। अब उनकी क्या सूरत हाल है? क्या वो मुश्तैल तो नहीं? क्या वो जो नारेबाजी कर रहे थे, क्या नारेबाजी शिद्दत तो इख्तियार नहीं कर गई? क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हैं बड़ी तादाद में। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा था कि बनी गाला में बैठकर फैसला सुनेंगे, फैसला आते ही मीडिया से गुफ्तगू करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और कौम को मुबारकबाद पेश करेंगे। तो एक तरफ मिठाइयाँ बंटने का सिलसिला है, एक तरफ खुशियाँ हैं, एक दूसरे को मुबारकबादें पेश की जा रही हैं। तमाम अपोजिशन जमातें एक पेज पर थीं। तमाम अपोजिशन जमातों का, सिराजुल हक का, इमरान खान का, बिलावल भुट्टो का, आसिफ अली जरदारी का, तमाम सियासी जमातों का यही मुतालबा था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को फैसला आने से कबल मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला सुनाए जाने से पहले उन्हें इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। मगर नवाज शरीफ साहब बज़िद थे कि उन्होंने करप्शन नहीं की, उन्होंने कोई नाजायज़ तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, उन्होंने कोई गैर कानूनी असासे नहीं बनाए, इसलिए वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला उनके हक में आएगा। मगर आज 28 जुलाई 12:05 पर सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने जो फैसला सुनाया है, उसके मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब नाअहल करार दे दिए गए हैं और 6 लोगों के खिलाफ नैब में क्रिमिनल रेफरेंस भी दायर कर दिया गया है। इसहाक डार, कैप्टन सफदर, मरियम नवाज, नवाज शरीफ साहब, हुसैन नवाज और हसन नवाज के खिलाफ नैब में
کرمنل ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے. اب نیب باؤنڈ ہے 6 ہفتے میں اس پر کارروائی کرے. قومی احتسابی ادارہ کیا پیسے اب جو لوٹی ہوئی رقم تھی وہ واپس لائے گا. 6 ہفتے کا وقت ہے اور فیصلہ آج بڑا فیصلہ سنا دیا گیا ہے. سپریم کورٹ کے ججز کی جانب سے پیناما کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے. بڑی لیڈرشپ آج موجود نہیں تھی. بڑی لیڈرشپ آج سپریم کورٹ کے باہر موجود نہیں تھی, نہ پاکستان تحریک انصاف سے, نہ پاکستان پیپلز پارٹی سے. البتہ کارکنان بڑی تعداد میں موجود تھے اور ہمیں ٹیلی فون لائن پر ابھی جوائن کریں گے اردو پوائنٹ نیوز روم سے جو مانیٹرنگ پر ہیں, جنہوں نے لمحہ ابھی دیکھ رہے ہیں سارے حالات کو, تمام اپڈیٹس پر جن کی گہری نظر ہے. سمیرہ ہمیں نیوز روم سے جوائن کر رہی ہیں ٹیلی فون لائن پر. ان سے اپڈیٹ لیں گے کہ سپریم کورٹ کے باہر اس وقت کیا مناظر ہیں. سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو بھی یہ حکم دیا تھا کہ وہ بھی ایک نوٹیفیکیشن جاری کرے وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی نااہلی کا. ساتھ ہی ساتھ حکم سپریم کورٹ نے یہ بھی دیا کہ اسمبلیاں تحلیل نہ کی جائیں, جمہوریت مستحکم رہے, ڈیموکریسی مستحکم رہے, ڈیموکریسی مضبوط رہے. جس طرح سے جمہوری ادارے کام کرتے ہیں اس طرح سے جمہوری ادارے کام کرتے رہیں, اسمبلیاں کام کرتی رہیں, پروسیڈنگز ہوتے رہیں. جو بھی پیش رفت تھی اسمبلی کی وہ جاری رہے. اسمبلیاں تحلیل نہ کی جائیں, جمہوریت مضبوط رہے, جمہوریت مستحکم رہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان بلکہ فوراً ای سی پی الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی ایک نوٹیفیکیشن جاری کرے جس میں وزیر اعظم نواز شریف کو الیکشنز کے لیے نااہل قرار دے دے. الیکشن کمیشن کو بھی سپریم کورٹ نے حکم نامہ جاری کیا اور ایک حکم نامہ یہ جاری کیا کہ اسمبلیاں کسی صورت تحلیل نہ کی جائیں. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں اردو پوائنٹ نیوز روم سے سمیرہ جو لمحہ بلمحہ آگاہ ہیں اور اپڈیٹ لے رہی ہیں. السلام علیکم وعلیکم السلام. سمیرہ, کیا اپڈیٹ ہے؟ سپریم کورٹ کے باہر کارکنان چونکہ بڑی تعداد میں موجود تھے, مسلم لیگ نواز سے بھی, پیپلز پارٹی سے بھی اور پی ٹی آئی سے بھی, اب ان کارکنان کی کیا کیفیت ہے؟ کیا وہاں پر مشتعل ہیں وہ؟ جی رخسان, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ نون لیگ, پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے کارکنان سپریم کورٹ کے باہر پیناما کیس کے فیصلے کے منتظر تھے, لیکن جیسے ہی سپریم کورٹ کے ججز نے فیصلہ سنایا ہے اور وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل قرار دیا ہے, عدالت کے مطابق وہ صادق اور امین نہیں رہے, تب سے نون لیگ کے جو کارکن وہ لاہور میں بھی اور ملک کے مختلف شہروں میں, اسپیشلی سپریم کورٹ کے باہر اسلام آباد میں بہت مختلف دکھائی دیتے ہیں. لاہور میں تو نون لیگی کارکنان نے مظاہرے بھی شروع کر دیے ہیں اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی رہنماؤں اور سیاسی مخالفین کے خلاف بازی کا بھی بہت زور شور سے جو ہے نا وہ کی جا رہی ہے. جی, آپ نے کہا کہ وہاں پر ابھی نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے اور مظاہرے بھی شروع کر دیے گئے ہیں. البتہ کل رات سے پاکستان مسلم لیگ نواز کے کارکنان کی گرفتاریاں جاری تھی. سمیرہ, ذرا ہمیں اپڈیٹ کیجیے اردو پوائنٹ کے ناظرین کو کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما تو خوشی منا رہے ہیں, پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور مٹھائیاں بھی بانٹ رہے ہیں. کیا مسلم لیگ نواز کے کسی لیڈر کی طرف سے کوئی موقف, کوئی اس کی سے آئی ہے میڈیا پر؟ نہیں, بالکل رخسان, ابھی تک جب سے سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا ہے تب سے نون لیگی کوئی رہنما ابھی تک میڈیا کے سامنے نہیں آیا, نہ ہی کسی نے اپنا موقف پیش کیا. البتہ اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ سپریم کورٹ نے وزیر اعظم نواز شریف کو تاحیات نااہل قرار دے دیا ہے. جی, تاحیات اٹارنی جنرل نے ابھی ہمیں سمیرہ نیوز روم سے اپڈیٹ کر رہی تھی کہ نواز شریف صاحب کو نااہل قرار دے دیا گیا ہے, تاحیات نااہل قرار دے دیا گیا ہے. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. ہمارے ساتھ موجود تھیں ٹیلی فون لائن پر اردو پوائنٹ نیوز روم سے سمیرہ, جو اپڈیٹ لے رہی تھی لمحہ بلمحہ جو بھی صورتحال سپریم کورٹ کے باہر کے جو مناظر ہیں, جو پارٹی موقف سامنے آیا ہے اس سے بخوبی واقف تھی. سپریم کورٹ کے باہر اس وقت مظاہرے کیے جا رہے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نواز کے کارکنان بڑی تعداد میں موجود ہیں, مشتعل ہیں, نعرے بازی بھی کر رہے ہیں. البتہ مسلم لیگ نواز کے کسی بھی رہنما کی طرف سے کوئی موقف سامنے نہیں آیا اس فیصلے کے حق میں یا اس کے خلاف. جیسے ہی کوئی موقف آتا ہے آپ کو اسی وقت ہم اردو پوائنٹ فیس بک لائیو سے ضرور اپڈیٹ کریں گے. ملکی صورتحال اس وقت ایک مرتبہ پھر سے سیخ پا ہے, چونکہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب, سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب تیسری مرتبہ حکومت میں آئے اور تینوں ہی مرتبہ اپنی حکومت مکمل نہ کر سکے. کبھی فوجی ڈکٹیٹر کی وجہ سے, تو کبھی کرپشن چارجز کی وجہ سے, کبھی کسی ذاتی مسئلے کی بنا پر, تو کبھی منی ٹریل نہ ثابت کرنے کی بنا پر. اس مرتبہ ان کی نااہلی کی وجہ بنی پیراما پیپرز, وہ پیپرز جو دنیا بھر میں منظر عام پر آئے, آف شور کمپنیوں کا سارا قصہ. جب اپوزیشن جماعتوں نے الائنس بنا کر وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تو سپریم کورٹ نے
हुक्म दिया कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब इन ऑफशोर कंपनियों की मनी ट्रेल साबित करें। नवाज शरीफ मनी ट्रेल साबित करने में बुरी तरह नाकाम रहे, कोई किसी किस्म की मनी ट्रेल नहीं दे सके। जो सबूत अदालत ने मांगे, जो मुश्तरका तहकीकाती कमेटी GIT ने वज़ीर आज़म से सबूत मांगे, वो सबूत देने में नाकाम रहे। और आज 28 जुलाई 12:05 पर लार्ज जज बेंच ने यह फैसला सुनाया कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को नाअहल होना चाहिए, उनको फ़ौरन नाअहल करार दिया जाए। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब नाअहल हैं, ताहयात नाअहल हैं। इलेक्शन कमीशन भी नोटिफिकेशन जारी करे, उनको नाअहल करार दे और सारे मामलात इस तरह से तय पाएँ कि असम्बलियाँ भी तहलील ना हो। मज़ीद जो भी अपडेट आएगी आपको उर्दू पॉइंट फेसबुक लाइव से ज़रूर आगाह करेंगे। जैसे किसी पार्टी अरकान का, किसी लीडर का, सुप्रीम लीडरशिप का मौक़िफ़ आएगा आपको ज़रूर शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए urdu.com के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।